बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ZSE डिजिटल के साथ मैं हूं मोहम्मद जाहिद शरीफ चौधरी। नाजरीन, मैं इस टाइम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बिल्डिंग के बाहर मौजूद हूं। नाजरीन, आज मैं आपको हाल ही में सुप्रीम कोर्ट से गिरफ़्तार होने वाले B4U कंपनी के CEO सैफुर रहमान ख़ान नियाज़ी की ज़मानत के केस के हवाले से आगाह करूँगा। पहले अदालत ने उनको ज़मानत दे दी थी 2 हफ़्ते की, आज फिर उनकी समाअत थी। और नाजरीन, आज सैफुर रहमान ख़ान नियाज़ी साहब 3 नंबर की शर्ट पहने अदालत में पेश हुए। और जब अपने उनके वकील थे साबिक़ गवर्नर पंजाब सरदार लतीफ़ ख़ान खोसा साहब और नैब की जानिब से स्पेशल प्रोसिक्यूटर जनरल सत्तार मोहम्मद अवान साहब पेश हुए, जबकि उनके हमरा डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब सरदार मुज़फ़्फ़र अब्बासी भी मौजूद थे। जबकि सैफुर रहमान की गिरफ़्तारी के केस में DG नैब रावलपिंडी इरफान नईम मंगी साहब भी मौजूद थे। तो जनाब नाजरीन, जब आज अदालत ने सैफुर रहमान की जो अबूरी ज़मानत थी उसमें अगले बुध तक तोसी कर दी है, ये बड़ी ख़बर है। अदालत ने पहले पीर का वक़्त दिया था, ताहम उनके वकील जो थे सरदार लतीफ़ ख़ान खोसा साहब, उन्होंने कहा कि मैं बार का सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का इलेक्शन लड़ रहा हूँ, मेरी मसरूफियात हैं सियासी, तो इसलिए इसको 1 हफ़्ता आगे इसको कर दें। तो जिस पर 3 रुकनी बेंच के सरबराह कायम मकाम चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने कहा कि इसके बाद बेंच अवेलेबल नहीं होगा, तो इसलिए हम और ये केस भी बड़ा अहम है, इसमें 5 अरब रुपए की ट्रांजैक्शंस का मामला है और हम इस केस को ज़्यादा इल्तवा में नहीं डाल सकते, तो हम मंगल की तारीख़ रख लेते हैं। ताहम सरदार लतीफ़ ख़ान खोसा साहब ने कहा कि जुमरात की रख लें, लेकिन फिर बुध के दिन पर वो राज़ी हो गए। तो नाजरीन, मैं आपको बताऊंगा कि पूरी इस समाअत का अहवाल बताऊंगा। तो स्टार्ट में मैं आपको बताऊं कि ये सैफुर रहमान ख़ान साहब ने ऑनलाइन B4U कंपनी और उसके अलावा दीगर शेल कंपनियां बना रखी हैं, जिनके तहत लोगों से ऑनलाइन 11 अरब रुपए के तकरीबन पैसे उन्होंने लिए हैं। और उनकी 4 बीवियां हैं और वो मलेशिया से जो है ना वो ये लोगों से ऑनलाइन पैसे ले रहे हैं। तो जनाब नाजरीन, अदालती नोटिस पर आज जो है ना वो नायब हुकाम पेश हुए हैं। दौरान समाअत सैफुर रहमान के वकील सरदार लतीफ़ खोसा का कहना था कि नैब से सारी कौम ही डरती है। अदालत के इस्तफ़सार पर कि मुल्ज़म कहाँ है, तो सैफुर रहमान साहब खड़े हो गए अदालत में और फिर आगे चलना शुरू कर दिया अदालत के कटहरे की तरफ। ताहम जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने फरमाया कि आप अपनी जगह पे तशरीफ़ रखें। तो दौरान समाअत उमर अता बंदयाल ने नैब के स्पेशल प्रोसिक्यूटर जनरल से इस्तफ़सार किया कि तफ्तीश की कि नहीं। इस पर सरदार लतीफ़ खोसा ने उठकर खड़े ही थे जो वहाँ पे, उन्होंने मुख्तलिफ़ अपनी बातें शुरू कर दी। ताहम जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा कि खोसा साहब की मर्ज़ी की तफ्तीश तो नहीं करनी, नैब के सवालों के जवाब नहीं दिया, नैब के सवालों का जवाब नहीं दिया। नैब के प्रोसिक्यूटर का कहना था कि हमने 3-4 नोटिस दिए, कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं आया। इस पर जस्टिस मंसूर अली शाह जो बेंच के रुकन हैं, उन्होंने जवाब दिया, कहा कि मुल्ज़म ने जवाब देना है, नैब की मर्ज़ी का जवाब तो नहीं देना। नैब वकील का कहना था कि B4U ग्लोबल कंपनी मुख्तलिफ़ कंपनियों के सरबराह हैं ये सैफुर रहमान साहब, और ये कंपनियां गैर कानूनी तरीके से लोगों से रकम ले रही हैं। मंसूर अली शाह का कहना था कि कौन सी कंपनी की बात हो रही है, स्पेसिफिक कंपनी का नाम बताएं। नैब के वकील का कहना था कि B4U कंपनी पाकिस्तान में SECP के पास रजिस्टर्ड नहीं है,
اس پر لطیف کھوسا کا کہنا تھا کہ SCCP نے جرمانہ کیا ہے، اس کے خلاف میں عدالت میں گیا ہوں۔ جسٹس منصور علی شاہ کا کہنا تھا کہ SCCP کہہ رہی ہے کہ شیل کمپنیوں تک شیل کمپنیوں کے تحت پیسے اکٹھے کیے جا رہے ہیں۔ نیب کے دائرہ اختیار پر بعد میں بات کریں گے، منصور علی شاہ نے یہ لطیف کھوسا کو ہدایت کی۔ نیب کے وکیل کا کہنا تھا کہ B4U گلوبل کمپنی SCCP کے پاس رجسٹر نہیں ہے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے نیب کے پراسیکیوٹر سے سوال کیا کہ آپ نے ابھی تک تحقیقات مکمل کی ہیں کہ نہیں، تو اس پر نیب پراسیکیوٹر کا کہنا تھا کہ ابھی نیب میں انکوائری چل رہی ہے۔ دوران سماعت لطیف کھوسا بولے کہ سارے پیسے نومبر 2020 سے نیب نے فریز کیے ہوئے ہیں، 6000 ملازمین ہمارے فاقوں پر آ گئے ہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ نے استفسار کیا کہ یہ پیسے کن بینکوں میں جمع کرائے گئے ہیں پاکستان میں، تو اس پر نیب پراسیکیوٹر نے بتایا کہ عسکری بینک، MCB، سمٹ اور دیگر بینکوں میں یہ رقوم لوگوں نے جمع کروائی ہیں۔ نیب وکیل کا کہنا تھا کہ پاکستانی روپے کی صورت میں پیسے لوگوں سے لیے جا رہے ہیں اور پھر ان کو 150 روپے فی ڈالر کے حساب سے جمع کر لیا جاتا ہے۔ جسٹس عمر عطا بدیال نے کہا کہ MCB اور عسکری بینک میں یہ پیسے جمع کیے گئے ہیں۔ نیب وکیل کا کہنا تھا کہ نیازی پیٹرولیم کمپنی میں 554 ملین روپے جمع ہوئے ہیں اور سیف الرحمان اس کمپنی کے سگنیٹری ہیں اور یہ کمپنی 2020 سے اب تک پیسے جمع کر رہی ہے۔ دوران سماعت جسٹس عمر عطا بدیال نے کہا کہ سماعت کو پیر تک ملتوی کر دیتے ہیں اور ہم ملزم کی عبوری ضمانت میں توسیع کر دیتے ہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ کا کہنا تھا کہ اربوں روپے پاکستان میں کیسے آ گئے، اس کی وضاحت کرنا ہوگی۔ تو لطیف کھوسا کا کہنا، عدالت نے کہا کہ لطیف کھوسا پیر کو اپنے دلائل کا آغاز کریں گے۔ اس پر لطیف کھوسا نے کہا کہ جی میں مصروف آدمی ہوں، میری سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا الیکشن ہے، تو مجھے جو ہے نا وقت دیا جائے کچھ، اس کو اگلے ہفتے تک اس کی کیس کو ملتوی کر دیں۔ تاہم جسٹس عمر عطا بدیال کا کہنا تھا کہ 5 ارب روپے کا کیس ہے، ہم اس کو کیسے ملتوی کر دیں۔ جسٹس منصور علی شاہ کا کہنا تھا کہ پیر کو دوبارہ سماعت کر لیں گے، چلے منگل کو کر لیں گے۔ تاہم بعد میں سردار لطیف کھوسا کی بار بار درخواست پر عدالت نے کیس کی سماعت 22 ستمبر بدھ تک ملتوی کر دی ہے۔ اگلی سماعت پر لطیف کھوسا صاحب اپنے دلائل دیں گے۔ ناظرین، آپ نے یہ پورے کیس کی سماعت کا احوال سن لیا ہے۔ مجھے سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر سے اجازت دیں، اور ناظرین میرا YouTube چینل آپ نے سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولنا، تاکہ آپ تک میری آئندہ خاص موضوعات پر اور کیسز کے حوالے سے، سپریم کورٹ اور دیگر اہم خبروں کے حوالے سے جو ویڈیوز ہوں وہ آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ شکریہ۔